दफा दुरूशी पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हाँ जी, इल्मी पॉइंट नंबर 3 कि बाज लोगों का यह दावा है कि रुकू में जाते वक्त और रुकू से उठते वक्त रफुल यदैन मनसूख हो गया था। वो मानते हैं जी हम सैकड़ों हदीस हैं, लेकिन वो पहले करते सन, बाद ही खत्म हो गया सी। पहले करते थे, बाद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोड़ दिया। इसमें 3 दलाइल ये पेश करते हैं और वो दलाइल जो है मकड़ी के जाली की तरह है, वो आपको अंदाजा हो जाएगा। पहली ये दलील पेश करते हैं कि जी वो एक हदीस है कि सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान, एक हदीस है, सुन सुना के सुननी, हम पढ़ पढ़ा के सुननी, ये सुन सुना के सुननी। एक हदीस है कि वो बाज मुनाफिकीन जो है वो अपनी बगलों में बुत रखकर तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे आके नमाज नियत कर लेते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफुल यदैन करते थे ताकि वो बुत गिर जाए। भाइयों, वो तो पहले रफुल यदैन में ही बुत गिर जाएगा, और अगर आप इस तरीके से रफुल यदैन करके करें तो आप पूरी नमाज में ही करते रहेंगे, बुत नहीं गिरेगा। ये हदीस दुनिया की किसी किताब में, हदीस की किताब में बगैर सनद के भी मौजूद हो, ज़ईफ की तो बात ही नहीं मैं कर रहा, बगैर सनद के हदीस की किताब में, हम सारे के सारे मामलात जो हैं वो छोड़ने के लिए तैयार हैं। इतना बड़ा चैलेंज है, वरना फिर तौबा करें, अल्लाह से डर जाए। इतने बड़ा जुमला, और इसमें मैं वही बात करूंगा जो बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने मेरी तरफ झूठी हदीस मंसूब की वो अपना मुकाम दोज़ख में देख ले। तौबा करें। और सही मुस्लिम में हदीस है, मुकदमे में इमाम मुस्लिम लेकर आए हैं कि सय्यदुना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा जमाना भी आएगा, और कुर्बे क़यामत के लिए पर्टिकुलर फरमाया कि लोग ऐसी ऐसी हदीसें तुमसे बयान करेंगे जो तुम्हारे आबाओ अजदाद ने भी ना सुनी होंगी, उनसे बचना, कहीं वो तुम्हें फितने में मुब्तला करके गुमराह ना कर दें। आबाओ अजदाद से ये नहीं मुराद के हमारे मां बाप अगर अनपढ़ है, उन्होंने तो कुरान भी नहीं अगर पढ़ा हुआ तो उन्होंने नहीं सुनी होंगी। मुराद यह है कि जो अहले इल्म गुजरे हैं उन्होंने उसको बयान नहीं किया होगा। अगर वो पढ़ेंगे नहीं कुरान हदीस तो बावजदाद को कहां से पता चलेगा। मुराद ये ऐसी हदीसें होंगी जो कहीं मौजूद ही नहीं होंगी, और उन्हीं में से ये है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशखबरी जो थी, क़यामत की निशानियों में से एक जो निशानी थी, वो हमें इस हदीस की शक्ल में नजर आ रही है, जो बिल्कुल मंसूब की झूठी, कि मक्के में रफुल यदैन होता था, मदीने में नहीं होता था, वहां बुत रख के आते थे। और हालांकि बुखारी और मुस्लिम में उन रावियों ने इन हदीस को बयान किया जो फतह मक्का के भी बाद मुसलमान हुए, जब पूरे अरब में रेवोल्यूशन आ चुकी थी, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होल्ड हो चुका हुआ था। उस वक्त किसी की मिजाल थी कि बुत रख के आता, लेकिन झूठ के कोई पांव नहीं होते हो। देख लें अब आप, सय्यदुना मालिक इब्न हुवैरिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ग़ज़वा तबूक के मौका पर मुसलमान हुए। बुखारी और मुस्लिम में वो कानों तक वाली हदीस रुकू में जाते वक्त, रुकू से उठते वक्त बयान करते हैं। वाइल बिन हुजर की सही मुस्लिम में हदीस है, वो भी रफ़ुल यदैन वाली। ये भी 9 हिजरी के अंदर मुसलमान हुए, और फिर ये अगले साल दोबारा आए सर्दियों के मौसम में, और चादरों में रफ़ुल यदैन करते हुए देखा। और वो कहते हैं मैं पर्टिकुलर आया इसलिए था कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का तरीका देखूं। सुन नबी दाऊद और सुन निसाई में ये डिटेल मौजूद है, पिछले लेक्चर में मैंने डिटेल के साथ बयान किया। अब दूसरी किस्म की अहादीस जो डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब ने पेश की हैं मिनहाजुस सवी में, अपने मसलक को साबित करने के लिए, वो भी जरा सुन लीजिए। वो अदमे जिक्र वाली अहादीस, हेडिंग बांधी है रफल यदैन न करने का बयान, और नीचे हदीस क्या लेकर आ रहे हैं कि सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है कि एक सहाबी ने तेजी के साथ नमाज पढ़ी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर सलाम किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम का जवाब दिया, और फिर कहा कि नमाज दोबारा पढ़ो, तुमने नमाज नहीं पढ़ी। हालांकि पढ़ी हुई थी, लेकिन बड़ी तेजी से पढ़ी। दूसरी दफा भी हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम का जवाब दिया, फिर यही फरमाया कि दोबारा पढ़ो, तुमने नमाज नहीं पढ़ी। तीसरी या चौथी दफा रावी कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने रिक्वेस्ट की कि मुझे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज का तरीका सिखा दीजिए कि मेरी गलती कहां पर है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम नमाज का इरादा करो तो अच्छे तरीके से वुजू करो, फिर किबला रुख होकर खड़े हो और अल्लाह की तकबीर कहकर नमाज शुरू करो, और आसानी से जो कुरान मुयस्सर हो वो पढ़ो, फिर सुकून के साथ रुकू में जाओ, फिर रुकू से खड़े हो तो बिल्कुल सीधे खड़े हो जाओ सुकून के साथ, वही हाथ छोड़कर ही खड़े होना है कौमे में, हत्ता कि हर हड्डी अपनी जगह पर आ जाए, जो अबू हुमैद सादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी कहते हैं। उसके बाद सुकून से सजदा करो,
फिर दो सजदों के दरमियान भी सुकून से बैठो, यानी वो तेजी तेजी से नमाज पढ़ रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको एक एक रुकन सिखाया जिसमें वो तेजी कर रहे थे। फिर दूसरा सजदा करो, उसके बाद भी सुकून से बैठ जाओ, और फिर उसके बाद दूसरी रकत के लिए खड़े हो। ये बुखारी में भी है और मुस्लिम में भी, और मैंने बुखारी का जो तुर्क पढ़ा वो इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 6251 है। वो कहते हैं देखें जी, डॉक्टर तालिब कादरी साहब कहते हैं इसमें रफुल यदैन का जिक्र ही कोई नहीं, लिहाजा तरीके में है ही कोई नहीं। तो भाइयों, इसमें तो सुबहान रब्बियल अज़ीम का भी जिक्र कोई नहीं है, इसमें सुबहान रब्बियल अला का भी जिक्र कोई नहीं है, इसमें अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात का भी जिक्र नहीं, इसमें पहले रफुल यदैन का भी जिक्र नहीं, वो भी मनसूख हो गया। झूठ के पांव नहीं ना होते। ये तो उनकी गलती उनको बताई जा रही थी कि वो कहां पर गलती कर रहे हैं, वही गलती तो एड्रेस करनी थी। तो इसको कहा जाता है अदम जिक्र, कि यहां पर जिस चीज का जिक्र जरूरी था वही किया, बाकी का जिक्र अदम है, यानी वो जिसको हम कहते हैं अंडरस्टूड है कि वो तो काम करने ही करने, लेकिन तुम्हारी ये गलती है, इसको दूर करो। ये रवायतें पेश करते हो, कहते हैं रफ़ा यदैन का जिक्र नहीं, पहले का भी नहीं है। और हालांकि खुद इस हदीस पर अमल नहीं करते, इसमें साथ ही मौजूद है कि दूसरा सजदा करके भी बैठ जाओ और फिर दूसरी रकत के लिए खड़े हो। तो इसमें पंजाबी में इसकी ट्रांसलेशन सही हो सकती है, दिल बेईमान ते उजता टेर। अगर दिल में बेईमानी आ जाए ना तो फिर दलाइल बहुत ज्यादा है, बयान करते जाए। अगर इसी हदीस पर अमल करना था तो 6251 में मौजूद है, दूसरा सजदा करके बैठ के उठो, तो इस तरह करें ना इस पे अमल, लेकिन वो नहीं करेंगे, वो अपने फिरके के खिलाफ बात हो जाएगी, फिर तो बात कहीं और निकल जाएगी। तो दिल बेईमान ते हुजता टेर, यानी अगर दिल में बेईमानी हो तो फिर दलाइल बहुत से घड़े जा सकते हैं। इसी तरीके से बुखारी और मुस्लिम से एक और हदीस पेश करते हैं, उस पे इमाम बुखारी ने बाब बांधा हुआ तकबीरात का बयान, कि सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब भी नमाज शुरू करते हैं तो अल्लाह अकबर कहते हैं, रुकू में जाते तो अल्लाह अकबर कहते हैं, रुकू से सर उठाते तो समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना व लकल हम्द कहते, सजदे में जाते तो अल्लाह अकबर कहते, सजदे से सर उठाते तो अल्लाह अकबर कहते, दूसरे सजदे में जाते तो अल्लाह अकबर कहते, करते करते 22 दफा अल्लाह अकबर कहते, एंड पे वो कहते कि मैं तुम सबसे ज्यादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज से वाकिफ हूं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वफात तक इस तरीके से नमाज पढ़ते रहे। वो कहते देखो जी वफात का भी जिक्र आ गया, रफ़ा यदैन थे कोई नहीं। वो बताते नहीं कॉन्टेक्स्ट क्या है, पूरा चैप्टर है बुखारी और मुस्लिम में कि बनु उमैया के शरीर गवर्नरों ने तकबीरात कहने की सुन्नत छोड़ दी थी, उनको एड्रेस किया था सैयदना अबू हुरैरा ने कि तुम तकबीरात नहीं कहते, क्यों? इसमें तो पहले रफ़ुल यदैन का भी जिक्र कोई नहीं, तो वो भी खत्म हो गया। फिर इसमें सूरतुल फातिहा का जिक्र कोई नहीं, सुभान रब्बियल अज़ीम का जिक्र कोई नहीं, सुभान रब्बियल अला का नहीं। और मारे भी बोले भाई उठा के आ जाते हैं, और ये हदीस निकाल दीजिए उन्होंने बुखारी मुस्लिम से। और मैं कहता हूं ये निकालते रहे ताकि हम इनके असली चेहरे लोगों को बताते रहे कि ये आप उम्मत के साथ क्या कर रहे हैं। तो ये तकबीरात का चैप्टर है, इसको समझे। फिजिक्स की एक किताब है, उसमें एक रिलेटिविटी का चैप्टर होगा, एक होगा ग्रेविटी का। अब कोई कहे जी ग्रेविटी का चैप्टर देखे, इसमें रिलेटिविटी कहीं नहीं मौजूद, वो चैप्टर ही ग्रेविटी का है। रिलेटिविटी के चैप्टर में रिलेटिविटी की बातें होगी। इसी तरीके से तकबीरात वाला चैप्टर ये है, और नमाज का रफ़ुल यदैन पे पूरा चैप्टर अलग से है बुखारी और मुस्लिम में, उसमें रफ़ुल यदैन वाली हदीसें मिलेंगी, उसकी तरफ नहीं जाते और उम्मत को धोखा देने की कोशिश करते हैं। मैं वही बात करूंगा, व अंतुम तालमून, तुम जानते तो हो। और तीसरी और आखिरी दलील इस कॉन्टेक्स्ट में जो देते हैं मनसूखी पर, यह भी जुबान ज़दे आम उन्होंने करवा दी है। वो कहते हैं जी वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को रफ़ुल यदैन करते हुए देखा तो कहा कि सरकश घोड़ों की दुमों की तरह हाथ ना उठाया करो, नमाज में सुकून किया करो। और यह हदीस भी आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट पेश करते हैं। यह हदीस सही मुस्लिम में भी मौजूद है, सुनन नबी दाऊद में भी मौजूद है, सुनन निसाई में भी मौजूद है। और इसके ऊपर बाब का जरा नाम पढ़ लिया जाए तो आपको समझ आ जाएगी कि इधर भी मौलवी घुस गया। इमामों ने इन पर बाब क्या बांधा है, सलाम के वक्त हाथ उठाने की मुमानियत। रफ़ुल यदैन कहते हैं हाथ उठाने को, हाथ किसी तरीके से भी उठाया जाएगा, अरबी में उसको रफ़ुल यदैन ही कहा जाएगा। चाहे ऐसे उठाता है, कोई ऐसे उठाता है मारने के लिए, रफ़ुल यदैन ही होगा। सलाम फेरते वक्त हाथ उठाने की मुमानियत, यह है चैप्टर का नाम। और हदीस के अंदर 4 तुरुक इमाम मुस्लिम लेकर आए हैं एक ही जगह पर, कि जाबिर इब्ने समरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा नमाज पढ़ते थे तो जब नमाज का सलाम फेरने लगते थे तो हम अपने दाएं और बाएं सलाम फेरते हुए अपने भाई को हाथ से इशारा भी करते थे, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, ये हाथ यूं मिलाते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इससे मना फरमाया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे पता चला? बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुल हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं
کہ اپنی صفوں کو سیدھا رکھا کرو. اللہ کی قسم تمہارا خشوع اور خضوع بھی مجھ پر پوشیدہ نہیں, میں اپنی پیٹھ کے پیچھے بھی دیکھتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ تھا کہ آپ کی یہاں پر آنکھ مبارک نہیں تھی, لیکن آپ کو پیٹھ کے پیچھے بھی 360 ڈگری کا ویژن نظر آتا تھا. تو آپ جب نماز پڑھا رہے ہوتے تھے تو صحابہ کرام کو اگر ایسے ایسے کر رہے ہیں تو آپ فرماتے ہیں خشوع خضوع بھی میں دیکھ رہا ہوتا ہوں, کوئی کتنی دلچسپی سے نماز پڑھ رہا ہے, تو آپ کو نظر آ رہا ہوتا تھا. تو وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہم نے یہ کام شروع کیا, ابھی حضور نے تو تعلیم نہیں فرمایا تھا, خود انہوں نے شروع کیا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تم سرکش گھوڑوں کی دموں کی مانند ہاتھ کے ذریعے اشارہ نہ کرو, تمہارے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ ہاتھ زانوں پر رکھو, زانوں پر, جس کو ہم عربی میں پٹ کہتے ہیں, اتحیات والی پوزیشن میں ہی ہاتھ رہنے دو. تمہارے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ دائیں اور بائیں توجہ کر لیا کرو, اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ جو ہم کرنے کے قائل ہیں. اہل تشیع بھی ہے, میں نے پچھلی دفعہ بتایا تھا, لیکن وہ کہتے ہیں دونوں طریقے ثابت ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وہ ایسے کر لیتے ہیں اور بعد میں 3 دفعہ اللہ اکبر کہتے ہیں, وہ ہمارے نزدیک بھی ثابت ہے بلند آواز سے اللہ اکبر, لیکن وہ نماز کا حصہ نہیں ہوتا ان کا آخر میں 3 دفعہ ایسے کرنا. تو یہ صحابہ کرام کا اپنا اجتہاد تھا, تو جو اجتہاد ٹھیک ہوتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم انڈورس کر دیتے تھے, جو اجتہاد غلط ہوتا تھا اس کی منمانعت کر دیتے تھے. بخاری میں حدیث ہے, جب وہ ایک صحابی نے پڑھا حمدن کثیرن طیبا مبارکن فی, آپ نے مہر لگا دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے 30 سے زیادہ فرشتوں کو دیکھا کہ تمہارا ثواب لکھنے کے لیے آپس میں بالکل لڑ رہے ہیں, اور یہ صحیح مسلم میں بھی روایت موجود ہے. لیکن بعض اوقات نہیں. سنن ابن ماجہ میں صحیح حدیث ہے, ایک صحابی نے سجدہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور کہا یا رسول اللہ میں کوفیوں کے پاس گیا تھا, ہیرا نامی ایک جگہ ہے وہاں پر, یہ نجدیوں سے ہی ساری بدعتیں نکلتی ہیں, وہاں میں نے دیکھا کہ لوگ اپنے سردار کو سجدہ کرتے ہیں, تو میں نے کہا آپ کو بھی سجدہ کرو. یہ قیاس کیا, اجتہاد کیا, اس اجتہاد کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انڈورس نہیں کیا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اپنا سر اٹھاؤ. اگر میں جائز سمجھتا تو بیویوں کو کہتا کہ اپنے خامدوں کو سجدہ کریں, اس حق کے سبب جو اللہ نے ان کو دیا ہے. یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مور کوئی نہیں لگائی, اور بالکل اس طریقے سے یہاں پر بھی مور نہیں لگائی کہ تم یہ جو ہاتھ ایسے اٹھاتے ہو یوں نہ اٹھاؤ, ہاتھ زانوں پر رہنے دو, صرف توجہ کر لیا کرو. اب آ رہی جناب کڑوی بات. میں یہ چیلنج کرتا ہوں تمام دنیا کے علماء کو کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ایک سنت بتائیں جو آپ نے بعد میں چھوڑ دی ہو. کئی ایسی سنتیں ہیں جو آپ نے چھوڑ دی, میں مثالیں بھی 3 دیتا ہوں, اور لیکن آپ نے چھوڑنے کے بعد ان کے بارے میں سخت لفظ استعمال کیے ہو ہی نہیں سکتا, یا حضور خود نہیں وہ کرتے ہوں گے. مثلا جب شراب جائز تھی اس پر صحابہ پیتے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت سے پہلے نہ بعد میں کبھی کوئی گناہ کبیرہ نہیں کیا, الحمدللہ معصوم ہے, شراب کبھی نہیں پی. قرآن پاک میں ہے یہ رجس من عمل الشیطان, یہ نجس ہے اور عمل شیاطین میں سے. صحابہ کرتے تھے, سخت الفاظ سے منع ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی یہ نجس کام اور معاذ اللہ استغفر اللہ شیطان والا کام نہیں کیا. تو بھائیو یہاں جو الفاظ استعمال ہو رہے ہیں, سرکش گھوڑوں کی دمیں, حضور اپنی سنت کو یہ کہہ سکتے ہیں؟ والعیاذ باللہ. میں آپ کو مثالیں دیتا ہوں. بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے تمہیں 3 دن تک قربانی کا گوشت رکھنے کی اجازت دی تھی, اور وہ اس لیے کہ اس وقت مسلمان غریب تھے. اب میں تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ قربانی کا گوشت سٹور کر سکتے ہو. دیٹس آل. کچھ نہیں کہا کہ اس وقت میں نے تمہیں جو یہ کہا تھا تو اب یہ کہہ رہا ہوں, بس دیٹس آل. صحیح مسلم میں حدیث, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے تمہیں قبروں پر جانے سے روک دیا تھا, لیکن اب میں تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ تم قبروں پر جاؤ تاکہ آخرت کی یاد آئے. بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, صحابہ کرام کہتے ہیں جب ہم حبشہ سے ہجرت کر کے واپس آئے تو ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھتی ہوئی حالت میں پایا, تو آپ کو سلام کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا جواب ہی نہیں دیا, حالانکہ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے دوران بھی جواب دیتے تھے, اس وقت تک اجازت تھی. تو سلام پھیر کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز مشغولیت والا کام ہے, اس لیے میں نے تمہیں بعد میں دیا. تو صحابہ سمجھ گئے کہ یہ بھی منسوخ ہو گیا. کوئی سخت لفظ نہیں استعمال کیے کہ یہ وہ نماز ہوتی تھی پہلے, یہ وہ باتیں ہوتی تھی, یہ کیا فضول طریقہ ہوا کہ نماز کے درمیان میں گفتگو کی جائے, سلام کا جواب دی. کوئی بات نہیں کی, کیونکہ آپ خود کرتے رہے ایسے. اب یہاں اگر حضور یہ خود کرتے ہوتے ہیں رفع الیدین والی, اگر یہ رفع الیدین کے اوپر لگاتے ہیں تو یہ خود بھی مانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں جی حجۃ الوداع تک بھی کرتے رہے ہیں, وہ ماننا پڑتا ہے. 9-10 ہجری کے صحابہ مسلمان ہو رہے ہیں جو رفع الیدین کی حدیثیں بخاری اور مسلم میں بیان کر رہے ہیں, اس سے تو چھٹکارا ہی کوئی نہیں ہے. تو معاذ اللہ استغفر اللہ ثم معاذ اللہ استغفر اللہ, کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی 63 سالہ مبارک زندگی میں سے 62.5 یا 63 سال تک معاذ اللہ استغفر اللہ یہ کام کرتے رہے؟ میں تو کہتا ہوں اس کے بعد بندے کا ایمان ہی برباد ہو جاتا ہے. توبہ کریں گے سارے بریلوی اور دیوبندی اور احناف کے علماء,
جو اس سنت کے بارے میں اس طرح کے کامنٹس پاس کرتے ہیں. یہ تو اپنے ملوں کو اور اپنے مسلک کو بچاتے بچاتے اپنا ایمان ہی برباد کر بیٹھے. ان کو تو اللہ تعالیٰ خود ان کا حساب لینے والا ہے. جن کے پیچھے چلے ہوئے ہیں اپنے آپ کو بچاؤ, اپنا معاملہ سیدھا کرو. وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. اب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس پہ کمنٹس کیے ہیں, وہ میں بعد میں بتاتا ہوں. لہذا یہ کہنا گھوڑوں کی دمیں, سرکش گھوڑوں کی دمیں اس کے بارے میں, یا کہنا یہ مکھیاں اڑانا ہے, اس پہ جس نے آج تک کبھی بات کی زمانے جاہلیت میں خود بھی کرتا رہا, میں خود بھی حنفی رہا, بریلوی دیوبندی رہا 31 سال تک بریلوی, اس کے بعد دیوبندی ہوں, تو میں نے بھی الحمدللہ اس معاملے میں توبہ کی ہے. اب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی جز رفع الیدین میں یہ روایت نقل کی ہے, اور کیا جواب دیا ہے. وہی بات ہے کہ وہ سخت بات اگر میں کروں گا تو ہضم نہیں ہوتی, میں پھر امام بخاری کے ریفرنس سے یہ بات کرتا ہوں. جز رفع الیدین میں 37 نمبر حدیث لے آئے ہیں, یہی گھوڑوں کی دموں والی, جابر بن سمرہ سے. اس کے بعد امام بخاری کہتے ہیں کہ یہ حدیث تشہد کے بارے میں ہے. اچھا, اس میں یہ کہتے ہیں جی وہ ایک ترک میں تو تشہد کا ذکر ہی کوئی نہیں موجود ہے, تو بھائی عدم ذکر ہے اس میں. اور جس میں نہیں نا اسکونوا فی الصلاۃ کے الفاظ ہے نا, اس کا جو ترک مسند امام احمد میں ہے اس میں الفاظ ہے وہم فی قعود, ہم اس وقت بیٹھی ہوئی حالت میں تھے. اسکونوا فی الصلاۃ, وہ کہتے ہیں جی سلام ہو تو نماز ہی ختم ہو جاتی ہے, تو یہ کہتے ہیں اسکونوا فی الصلاۃ نماز میں, تو وہ رفع الیدین کا ذکر تھا. تو حالانکہ سلام بھی نماز کا حصہ ہے. خود یہ نماز کے جو 7 فرض بتاتے ہیں ان میں 7واں خروج بالسمع ہی بتاتے ہیں. تو مسند امام احمد کا ترک, تو یہ عدم ذکر سمجھے. مثال کے طور پر آپ میرے گھر آئے, میں نے آپ کو پکوڑے بھی کھلائے, سموسے بھی کھلائے, چائے بھی پلائی, کیک بھی کھلایا, فروٹ بھی کھلایا. آپ باہر جا کے کہتے ہیں جناب کیا زبردست دعوت کی, پکوڑے اور سموسے زبردست تھے. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ میں نے کیک اور چائے اور فروٹ نہیں کھلایا آپ کو؟ عدم ذکر. تو یہ روایت جو مختلف صحابہ بیان کرتے ہیں. اب آپ اتنے لوگ 100 کے قریب یہاں پر سن رہے ہیں, باہر جا کر کوئی بندہ میری بتائی ہوئی باتوں کو 80% کاپی کر لے گا, کوئی 40%, کوئی 30%. تو اس کا کیا مطلب میں نے باقی باتیں نہیں کی ہیں؟ تو جو صحابہ نے جو چیز یاد رکھی وہ بیان کی, تو باقیوں کا عدم ذکر ہوتا ہے. تمام احادیث کو جمع کر کے, جس نے قرآن پاک کی بھی ساری آیات سامنے رکھ کر رزلٹ نکالا جاتا ہے, احادیث بھی ساری سامنے رکھ کر رزلٹ نکالا جاتا ہے. تو امام بخاری نے 37 نمبر حدیث جز رفع الیدین میں کمنٹس کیے, یہ تشہد کے متعلق ہے. پہلا جواب انہوں نے کیا دیا, وہ کہتے ہیں جس کے پاس علم کا تھوڑا سا بھی حصہ موجود ہے, رتی برابر بھی علم ہے, وہ کبھی بھی یہ جرت نہیں کرے گا کہ اس حدیث کو رفع الیدین کے خلاف لے کر آئے. یہ تو جواب تھا ان کا ذرا نرم. دوسرا جواب ہے پھکی والا, لاجیکلی. وہ کہتے ہیں کہ اگر یہ نماز کا سکون برباد کرتا ہے تو تم پہلا رفع الیدین اور عید میں بھی رفع الیدین کرنا چھوڑ دو. دیکھو امام بخاری بھی پھکیاں دیا کرتے تھے. وہ کہتے ہیں عید میں جو تم 6 تکبیرات کہہ رہے ہوتے ہو اور تم کہتے ہو یہ سرکش گھوڑے, تم سال کے بعد ایک نماز پڑھنی ہوتی ہے اس میں تم بھی گھوڑے بنے ہوئے ہوتے ہو, تو چھوڑو. اور آگے چل کے انہوں نے ذکر کیا وطر والا جو قنوت سے پہلے رفع الیدین, وہ ہمارے نزدیک بھی ثابت ہے 3 تابعین سے. الحمدللہ ہم اس کو افضل سمجھتے ہیں اس اعتبار سے کہ رفع الیدین کا ثواب تو ملے گا. یعنی دعائے قنوت سے پہلے, رکوع سے پہلے, دعائے قنوت سے پہلے اللہ اکبر کہہ کے رفع الیدین کریں اور دوبارہ ہاتھ باندھیں. ہم تو اس کے بھی قائل ہیں کہ چونکہ قیام میں اللہ اکبر ہوتا ہے سجدہ قرات کے لیے رمضان شریف میں, تو اللہ اکبر کہہ کے رفع الیدین کر کے سجدے میں جانا چاہیے. تو ہمیں تو الحمدللہ مزہ آتا ہے. پھر جز رفع الیدین کی 38 نمبر حدیث میں ایک اور ترک لے کر آئے, جابر ابن سمرہ والا, یہی گھوڑوں کی دموں والا. پھر انہوں نے اپنے ایمان کا بھی اظہار کیا جس طرح میں نے کیا ہے, اس سے بھی بڑے انداز سے. انہوں نے کہا کہ جو بندہ یہ گھوڑوں کی دموں والی حدیث رفع الیدین پر لگاتا ہے اس کو ڈر جانا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی غلط تعویل کر رہا ہے. اور یاد رکھ کہ اللہ نے قرآن میں فرما دیا ہے سورہ نور آیت نمبر 63, توبہ. یہ آیت امام بخاری نے بیان کر کے ڈرایا, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِي, ان لوگوں کو ڈر جانا چاہیے جو رسول اللہ کی بات کی مخالفت کرتے ہیں. حضور نے رفع الیدین تعلیم فرمایا اور وہ اڑے ہوئے ہیں کہ ہم نے اپنے ملوں کو بچانا ہے, اپنے بزرگوں کو بچانا ہے. ان تصیبہم فتنہ, کہ ان پر کہیں فتنہ نہ آ پڑے, اللہ آزمائش میں نہ ایسی ڈال دے, ایمان ہی نہ برباد کر دے. او یصیبہم عذاب علیم, یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے دردناک عذاب ان پر آ جائے جو رسول اللہ کی احادیث کی غلط تعویل بیان کرتے ہیں. صحیح لگایا نا فتویٰ, یہ ہے قرآن اور حدیث سے فتویٰ. تو بھائیو آج تک جس نے بھی بتوں والی حدیث بیان کی یا سرکش گھوڑوں کے دموں والی روایت کو غلط طریقے سے بیان کیا یا رفع الیدین کو مکھیاں اڑانے سے تشبیہ دی, تو اللہ کے حضور سچے دل سے توبہ کرے. استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو
الحی القیوم واتوب الیہ.